रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिन जदीद फ़ैल मादी से मुताल्लिक़ ये हमारा आखिरी नवा हिस्सा है। इसमें हम लोग मुख्तलिफ़ तरह के फ़ैल मादी के जुमले लेंगे और उनके मायने सीखेंगे और उनके बारे में दोबारा से जानेंगे। हो सकता है इसके अंदर कुछ जो चीज़ें ली हुई हैं उनका दोबारा से इआदा भी हो जाए। फ़ैल मादी की जो 6 तरीके से जुमले लिखने की अक़साम हैं, इनका ताल्लुक़ असलन तो उर्दू और फ़ारसी से है, क्योंकि अरबी में मादी के जुमलों की कोई अक़साम नहीं होती और ना ही इनको इस तरीके से बयान किया जाता है। आइए फ़ैल मादी के मुख्तलिफ़ जुमलों के मुतालिक जानते हैं कि कौन से कलिमात ऐसे हैं जो उन्हें मुख्तलिफ़ तरह का अंदाज़े बयान दे देते हैं। आइए जानते हैं कि काना व अख़वातुहा या अल-अफ़आल अन्नाक़िसा किसे कहते हैं। आपके सामने ये तस्वीर है, इसमें देखें अफ़आल अन्नाक़िसा मिसालों के साथ वाज़ेह हैं। इन्हें नासिखा भी कहते हैं, नाक़िसा भी कहते हैं। काना व अख़वातुहा या अल-अफ़आल अन्नाक़िसा या नासिखा से मुराद अधूरे काम हैं, यानी फ़ैल की तरह इनकी गर्दान तो हो जाती है मगर मायने में ये अधूरे रहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप फ़ैल मादी का सीगा कतबू ले लें, जिससे मुराद है उन्होंने लिखा। अब हम अगर फ़ैल जो नाक़िस है, जो काना व अख़वातुहा के अंदर जिसे काना व अख़वातुहा भी कहते हैं, उनका काना ले लें और काना का जो सीगा है कानू ये लें, खाली ये लें, तो इससे मुराद होगी थे। कानू वो थे, जिससे बात मुकम्मल नहीं हो रही, यानी कानू को अपनी बात मुकम्मल करने के लिए किसी दूसरे इस्म की लाज़मन ज़रूरत पड़ेगी जुमले के अंदर। जैसे कानू ज़ालिमीन, वो जालिम थे। इस तरह का एक मतलब उसे कोई भी अगला इस्म चाहिए होता है अपनी बात मुकम्मल करने के लिए। ये ऐसे अफ़आल नाक़िस होते हैं जो कि फ़ैल की तरह गर्दान तो करते हैं अपनी, मगर ये अपनी बात मुकम्मल नहीं कर सकते किसी भी फ़ैल मादी के सीगे की तरह। इसीलिए इनको अफ़आल नासिखा भी कहते हैं या काना व अख़वातुहा कहते हैं। ये अफ़आल नाक़िसा जुमला इस्मिया में आते हैं और जुमला इस्मिया के जो 2 अहम अज्जा होते हैं, जिन्हें मुब्तदा और ख़बर के तौर पर हमने देखा था और समझा था मिसालों के ज़रिए पिछले अस्बाक़ में। इसमें मुब्तदा को मुब्तदा तो मरफ़ू ही होता है, उसको मरफ़ू ही रहने देते हैं और जो ख़बर होती है, जो असल में ख़बर क्या है, ख़बर के एराब क्या सीखे थे हम लोगों ने, ख़बर के एराब सीखे थे कि वो ख़बर हालत रफ़ा में होती है। लेकिन जब ये अफ़आल नासिखा जो हैं या अफ़आल नाक़िसा जो हैं ये जुमला इस्मिया का हिस्सा बनते हैं, तो ये ख़बर मुब्तदा को तो कुछ नहीं कहते, उसको हालत रफ़ा में ही रखते हैं, मगर उसकी ख़बर जो है उसको मंसूब कर देते हैं। आइए इन अफ़आल को मज़ीद जानते हैं। नाक़िसा की 3 हिस्सों में तक़सीम जानते हैं। जो भी अफ़आल नाक़िसा आपने ऊपर देखे हैं उसमें मुकम्मल साथ देने वाले अफ़आल, जिनको अरबी में ताम्मतुत तसर्रुफ़ कहते हैं, ये वो अफ़आल होते हैं जो मादी, मुदारे और अम्र के सीगों में अरबी में तब्दील हो जाते हैं और जुमलों का हिस्सा बनते हैं। ये अफ़आल हैं काना, अस्बहा, अضحा, अमसा, बाता, ज़ल्ला, सारा। इनमें से नामुकम्मल साथ देने वाले अफ़आल, जिन्हें अरबी में अफ़आल नाक़िसतुत तसर्रुफ़ भी कहते हैं, और ये इसलिए कहलाते हैं ये नाक़िसतुत तसर्रुफ़ या नामुकम्मल साथ देने वाले अफ़आल, क्योंकि ये सिर्फ मादी और मुदारे के सीगों में तब्दील होकर जुमलों का हिस्सा बनते हैं और ये हैं मा बरहा, मा अनफ़का, मा ज़ाला, मा फ़तिआ। इसके बाद इनकी तीसरी कैटेगरी कहलाती है रुके हुए अफ़आल, जिन्हें अरबी में अफ़आल जामिदा कहते हैं। ये अफ़आल जामिदा या रुके हुए अफ़आल इसलिए कहलाते हैं क्योंकि इनका सिर्फ मादी का ही सीगा बनता है, जो मादी के जुमलों में या मादी के तौर पर इस्तेमाल होता है जुमलों में। मादी के मायने देने के लिए ये हैं 2 अल्फाज मादामा और लैसा। आइए इनके मायने उर्दू में भी जान लेते हैं। अफ़आल नाक़िसा उर्दू मायने के साथ आपके सामने है। ये इसमें है काना, अस्बहा, अضحा, बाता, मज़ाला। काना का मायने है था या हुआ या है। अस्बहा से मुराद सुबह के वक्त हुआ, जो काम भी हुआ सुबह के वक्त हुआ, या हुआ के मायने में आ रहा अضحा चाशत के वक्त हुआ या हुआ। बाता रात में हुआ या हुआ। मज़ाला मायने देता है हमेशा हुआ या हमेशा रहा।
मा फतिआ भी कह सकते हैं इसको, इसके मायने होते हैं हमेशा रहा। मादामा के मायने हैं जब तक रहा। सारा के मायने हैं हुआ। अमसा शाम के वक्त हुआ, जो भी काम हुआ वो शाम के वक्त हुआ, या हुआ के मायने में भी इस्तेमाल होता है बाज़ औक़ात ये। ज़ल्ला के मायने दिन में हुआ के हैं या हुआ के हैं। दामा हमेशा हुआ या हमेशा रहा। मा बरहा हमेशा रहा के मायने में आता है, और मा अनफका हमेशा रहा के मायने में ये भी आता है, और लैसा के मायने होते हैं नहीं है। अफ़आल नाक़िसा में से बाज़ की गर्दान जो है मैंने इस चार्ट में आपको दे दी है, जो ज़्यादातर मुस्तामिल है, और आप देखें इनको अच्छी तरीके से याद कर लें, और क्योंकि ये थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं ना। असल जो हमने गर्दानें ली हैं, तरीक़े लिए हैं, वो तमाम अफ़आल मादिया के एक तरह के, अगर हम गर्दान याद कर लें, फ़ाला की एक गर्दान पूरी याद करें तो हमें तमाम अफ़आल मादिया जो हैं उसके वज़न पर करके हम कर सकते हैं गर्दान को, तमाम तरह की। मगर अफ़आल नाक़िसा थोड़े से मुख्तलिफ होते हैं, तो इन्हें आपको याद करना पड़ेगा। ये आपके सामने चार्ट दिया हुआ है आपकी आसानी के लिए। इस चार्ट का वही तरीका याद करने का, इसको प्रिंट आउट कर लें, और जहाँ पर आप ज़्यादातर मौजूद रहते हैं दिन के टाइम में या रात के टाइम में, वहाँ पर इसे लगा दें, और फिर उठते बैठते सोते जागते इनको देखा करें और याद किया करें। आगे चलते हैं। चूँकि हमने अब तक फ़ैल मादी के मुतालिक जाना है, तो अफ़आल नाक़िसा जो फ़ैल मादी के लिए मखसूस हैं, उनका इस्तेमाल यहाँ फ़ैल मादी के जुमलों तक महदूद रखेंगे, और इन तब्दीलियों को जानेंगे जो जुमले में उनके लगाने से पैदा होती हैं। इनमें से चंद अफ़आल नाक़िसा मिसालों के साथ आपके पास यहाँ पर हैं, दिए जा रहे हैं। काना के साथ जुमला और इसके मायने देखें। काना रजुलु फ़क़ीरन, आदमी गरीब था। इसमें आ गया था के मायने आ गए। लैसा के साथ अगर जुमला देखें, उसके मायने देखें। लैसा रजुलु फ़क़ीरन, आदमी गरीब नहीं है। देखें इसमें जो बात हो रही है वो हाल के मायने भी दिए जा रहे हैं, लैसा के साथ हाल के मायने आ जाते हैं। फिर अगला जुमला अगर हम देखें सारा के साथ, सारा रजुलु फ़क़ीरन, आदमी गरीब हो गया। अगर देखें काना लगाया, इसी रजुलु फ़क़ीरन के साथ हमने लगाया, तो हमारा मायने आया आदमी गरीब था। अगर हमने लैसा के साथ लगाया जुमले के अंदर, यानी रजुलु फ़क़ीरुन, आदमी गरीब है के अंदर हम लोगों ने लैसा डाला अगर, तो ये जुमला इस्मिया मायने कैसे तब्दील हो गया इसके, आदमी गरीब नहीं है, हाल के मायने भी आ रहे हैं इसके अंदर। अब अगर हमने सारा लिखा, सारा रजुलु फ़क़ीरन, आदमी गरीब हो गया। अब मायने पे गौर करते जाएं कि कौन से लफ्ज़ ऐसे हैं जो मायने मुख्तलिफ तरह से दे सकते हैं। माज़ाला के साथ अगर इसी जुमले को देखें, माज़ाल रजुलु फ़क़ीरन, आदमी अब तक गरीब है। तो इसमें देखें इसम जो है, रजुल जो है वो माज़ाला की इसम है, और फ़क़ीर क्या है, माज़ाला की खबर है। इसी तरह ऊपर सारा में अगर देखें, रजुल जो है वो इस्म सारा है, और फ़क़ीर जो है वो खबर सारा है। इस तरह कह के इसके अराब बयान करते हैं अरबी लोग ना। इसी तरह अगर काना को देख लें तो काना रजुलु, रजुल क्या है, काना का इसम है, और फ़क़ीर क्या है, काना की खबर है। मादामा के साथ जुमला देखें, उसका तर्जुमा देखें। मादाम रजुलु फ़क़ीरन लन यतकब्बर, जब तक आदमी गरीब है तकब्बुर नहीं करेगा। किस तरीके से तब्दील हो रहा है। अमसा के साथ देखें जुमला और उसका तर्जुमा। अमसर रजुलु मरीदन, आदमी ने शाम बीमारी में गुजारी। ठीक है ना। अब अगला जुमला है बाता के साथ। अगर हम बाता के साथ देखें, बात रजुलु मरीदन, आदमी ने रात बीमारी में गुजारी। इसी तरह अगर हम अस्बहा के साथ जुमला देखें और उसके मायने देखें, अस्बह रजुलु फ़क़ीरन, आदमी गरीब हो गया। तो ये अल्फाज इनको देखें, तर्जुमा भी इनका चेक करें कि तर्जुमा कैसे तब्दील हो जाता है, मुख्तलिफ तरह के उसमें अल्फाज आ जाते हैं, और इनका जो इसम होता है वो इनका कहलाता है, मतलब जो भी लफ्ज़ होता है वो उसका इसम कहलाता है, और उसकी खबर, उनके एराब भी देखें कि कैसे तब्दील हो जाते हैं। आइए अब अफ़आल नाक़िसा में से लैसा और काना के बारे में थोड़ा सा तफसील से जानते हैं। आइए देखते हैं कि फ़ैलिया जुमलों में लैसा का इस्तेमाल जो है वो किस तरह का से होता है। हमने जुमला इस्मिया में जुमले को लैसा लफ्ज़ से मनफी बनाना सीखा था, जो कि मुफ़रद मुज़क्कर गायब का सीगा है। उसकी गर्दान भी फ़ैल मादी की गर्दान के साथ ले ली थी। अगर आपने नहीं देखी या आपको नहीं मिली, तो आज के सबक में मैंने जो पिछली स्लाइड्स दी हैं उसमें मैंने लैसा की गर्दान दे दी है, आप देख लीजिएगा उसमें। आइए हम जानते हैं लैसा के बारे में कि वो क्या मायनवी तब्दीली जुमले में पैदा करता है।
لیسا کے معنی ہوتے ہیں نہیں ہے یا نہیں ہے. اس فعل کی گردان ماضی جیسی ہوتی ہے جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں دکھایا ہوا ہے، مگر یہ معنی جو ہیں وہ حال کے دیتا ہے، جیسے لیس اللہ غافلاً، اللہ غافل نہیں ہے. اب لیسا سے اعرابی تبدیلی کیا پیدا ہوتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جملہ اسمیہ کا حصہ ہوتا ہے، اس کے یہ جملہ اسمیہ میں داخل ہوتا ہے، جملہ فعلیہ میں نہیں. گردان یہ فعلیہ جیسی کرتا ہے لیکن حصہ یہ جملہ اسمیہ کا بنتا ہے. جب یہ جملہ اسمیہ میں کا حصہ بنتا ہے تو جملہ اسمیہ کے جو دو حصے ہیں جو زیادہ امپورٹنٹ حصے ہوتے ہیں جملہ اسمیہ کے، ایک عام جملہ اسمیہ کے، وہ مبتدا اور خبر ہوتے ہیں. تو مبتدا جو ہے وہ حالت رفع میں ہی ہوتا ہے جیسا کہ ہم نے جانا تھا، اور خبر بھی حالت رفع میں ہوتی ہے جملہ اسمیہ کی. مگر جب لیسا جملہ اسمیہ میں داخل ہوتا ہے تو مبتدا کو تو حالت رفع میں ہی رہنے دیتا ہے، مگر خبر کو وہ حالت نصب میں لے جاتا ہے. اور اگر حرف جر خبر سے پہلے لگا دیں تو معنوی تبدیلی نہیں ہوتی، بلکہ وہ خبر لیسا کی بجائے اسے مجرور بن جاتا ہے جو کہ مجرور کہلاتا ہے. جیسے مثال کے طور پر لیس اللہ غافلاً، اللہ غافل نہیں ہے. اس میں لیسا جو ہے وہ یہاں پر جملے کا حصہ بنا ہے، اس کی جو اسم ہے لیسا کی اسم اللہ ہے، اور لیسا کی جو خبر ہے یہاں پر وہ غافلاً ہے. اللہ حالت رفع میں ہے اور یہ خبر کو نصب دے رہا ہے، غافلاً بنا رہا ہے. اب یہاں پر دوسری بات جو ہم نے کی تھی وہ یہ تھی کہ لیس اللہ بغافلن، اگر ہم با لگا دیں یہاں پر خبر سے پہلے، یہ بھی طریقہ اسلوب ہے قرآن کے اندر، تو یہ بھی معنوی تبدیلی بالکل نہیں ہوگی. دونوں جملوں کا مطلب ہوگا اللہ غافل نہیں ہے، لیکن اسلوب جو ہے لکھنے کا وہ تبدیل ہوا ہے یہاں پر. اگر ہم نے خبر سے پہلے حرف جر با لگا دیا ہے تو اس نے اعرابی جو ہے اعراب تبدیل کر دیے ہیں خبر کے، اسے حالت جر میں لے گیا ہے، لیکن معنوی تبدیلی پیدا نہیں ہوئی. آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ لیسا کے ساتھ جملے کے اجزاء جو ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں. لیسا فعل کے طور پر استعمال تو ہوتا ہے، مگر اس کے فاعل کو اسم لیسا اور اس کے بعد آنے والا لفظ مفعول بھی نہیں بلکہ خبر لیسا کہلاتا ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا آپ کو کہ لیسا جو ہے وہ جملہ اسمیہ کا حصہ ہوتا ہے، جملہ فعلیہ کا نہیں. اس لیے فاعل اور مفعول بھی، یہ تمام اجزاء جو ہوتے ہیں وہ جمل فعلیہ کے ہوتے ہیں. ان کو یہاں پر ایسے نہ کہیے گا کہ یہ ہم نے فعل لگا دیا ہے لیسا تو اس کے بعد آنے والے فاعل اور مفعول بھی کہلائیں گے، ایسا بالکل نہ سوچئے، بلکہ یہ کہیں کہ لیسا جو ہے وہ جملہ اسمیہ میں داخل ہوا ہوا ہے اور اس کے اعراب ایسے ہوں گے. یہی مثال لے لیتے ہیں، لیس اللہ، لیسا کیا ہے؟ اللہ کیا ہے؟ اسم لیسا ہے، اور غافلاً خبر لیسا ہے. اس طرح کہا جاتا ہے. اگر ہم دوسری مثال جو ہم نے لی تھی لیس اللہ بغافلن، اس کا ہم لوگ اعرابی اگر کریں، ترتیب دیں تو اس کی ترتیب ایسے ہوگی، لیسا جو ہے فعل ناقص ہے، اللہ اسم لیسا ہے، اور بغافلن جار و مجرور کے ساتھ خبر لیسا ہے، اور یہ شبہ جملے کی صورت میں ہے. اب آئیے چلتے ہیں لیسا کا استعمال اسم ظاہر و ضمیر کے ساتھ دیکھتے ہیں. لیسا کا استعمال اسم ظاہر و ضمیر کے ساتھ ویسا ہی ہوتا ہے جیسا عام جمل فعلیہ میں کسی فعل کا ہوتا ہے. آپ کے سامنے میں نے گردان بھی دے دی ہے لیسا کی تاکہ آپ کو آسانی پیش آئے. یہاں میں آپ کو مثالیں دے دیتی ہوں. لیس الولد مجتہدن، دیکھیں ترجمہ بھی چیک کرتے جائیں، لڑکا محنتی نہیں ہے. لیس الولدان مجتہدین، دو لڑکے جو ہیں وہ محنتی نہیں ہیں. لیس الاولاد مجتہدین، لڑکے محنتی نہیں ہیں. اسی کو اگر میں مؤنث میں کر دوں، لڑکے کی جگہ لڑکی بولوں، تو مجھے لیسا نہیں کہنا پڑے گا، مجھے کہنا چاہیے لیست البنت مجتہدتن، لیست البنتان مجتہدتین. یعنی پہلی والے جملے کی مثال ہے کا اردو ترجمہ ہے لڑکی محنتی نہیں ہے، دوسرے والے جملے کا ترجمہ ہے دو لڑکیاں محنتی نہیں ہیں، اور پھر لیست البنات مجتہدات کا ترجمہ بنے گا لڑکیاں محنتی نہیں ہیں. اگر میں ضمیر کے طور پر لوں تو لیس مجتہدن، وہ محنتی نہیں ہے، اس کے اندر وہ آ رہا ہے، نہیں ہے، وہ نہیں ہے محنتی. لیسا وہ نہیں ہے، مجتہدن محنتی. اب اگر دو کی بات بیان کر رہی ہوں میں تو کہوں گی لیسا مجتہدین، وہ دونوں محنتی نہیں ہیں. اور تیسری اگر زیادہ کروں، دو سے زیادہ مذکر کی بات کروں تو لیسو مجتہدین. اور اچھا اس کا ترجمہ وہ محنتی نہیں ہے، ان میں
मुज़क्कर व मुअन्नस तमाम के तमाम भी आ सकते हैं और मुज़क्कर ये जो जमा है वो भी आ सकते हैं, जमा मुज़क्कर भी आ सकते हैं। अब यहाँ पर देखें लईसत मुज्तहिदा, वो मेहनती नहीं है, जिसमें वो मेहनती नहीं है कि हमें पता चल रहा है लईसत की वजह से अरबी में कि ये मुअन्नस की बात हो रही है, और लईसा से पता चल रहा है ये मुज़क्कर मुफरद की बात हो रही है। यही इस अरबी जो ज़बान है ना उसकी खूबसूरती है कि उसमें हमें सीगे खुद बता देते हैं कि हम किसके लिए यहाँ पर इस्तेमाल हो रहे हैं। फिर अगला जुमला देखें लईसता मुज्तहिदतैनी, वो दोनों मेहनती नहीं हैं, और लसना मुज्तहिदात, वो मेहनती नहीं हैं। आगे चलते हैं और जुमला फ़ेलिया जो हैं इनमें काना का इस्तेमाल देखते हैं। पहले काना के बारे में जानें कि काना भी लईसा की तरह जुमला फ़ेलिया जो जुमले हैं उनमें इस्तेमाल होता है। ये फ़ैल इसलिए कहलाता है क्योंकि इसकी गर्दान भी लईसा की तरह हो जाती है, और नाक़िस इसलिए क्योंकि ये अकेले अपने आप से जुमला नहीं बनाता। जैसे मिसाल के तौर पर कतबा जो है एक फ़ैल है हमारे पास, आम फ़ैल है जिसके मायने होते हैं उसने लिखा। ये एक छोटा सा जुमला भी बना देता है खुद से, यानी ये बज़ाते खुद एक जुमला है। कतबा उसने लिखा, बज़ाते खुद एक मुकम्मल जुमला है, मुख्तसर छोटा मुकम्मल जुमला। मगर अगर हम काना कहें तो इसके मायने होते हैं वो था। ये जुमला नहीं बनाता, बात अधूरी रह जाती है इसमें। इसकी गर्दान भी हम इब्तिदा में ले चुके हैं, और मेरे ख्याल से मैंने पिछली स्लाइड में भी आपको इसकी गर्दान दे दी है, आप देख सकते हैं, और यहाँ पर भी मैं आपको कोशिश करूँगी कि दे दूँ। मगर हम काना के बारे में जानते हैं। काना से मानवी तब्दीली क्या होती है? काना के जो मायनी हैं वो था के होते हैं। ये लईसा की तरह एक फ़ैल नाक़िस होता है, जैसे काना रजुलु फ़क़ीरन, आदमी फ़कीर था या गरीब था। काना से एराबी तब्दीली क्या वाक़ होती है? काना जब जुमला इस्मिया में दाखिल होता है, ये भी जुमला इस्मिया में दाखिल होता है, फ़ैलिया में नहीं दाखिल होता है, तो मुब्तदा को मरफू रहने देता है, यानी मुब्तदा तो मरफू होता है जुमला इस्मिया में भी, तो काना भी जब दाखिल होगा मुब्तदा से पहले तो वो मुब्तदा को तो नहीं छेड़ेगा, उसके एराब को वो मरफू ही रहने देगा, मगर ख़बर को मंसूब कर देगा। जैसे काना रजुलु फ़क़ीरन, आदमी फ़कीर था। और काना के साथ जुमले के अज्जा जो हैं वो इस तरह बोले जाएंगे। जब काना फ़ैल के तौर पर इस्तेमाल, तो मतलब जैसे वही बात है, अगर फ़ैल के तौर पर इस्तेमाल होगा, इसके जो भी अज्जा होंगे उनको फ़ाइल नहीं कहेंगे और मफ़ऊल बिही नहीं कहेंगे, बल्कि इस्म और ख़बर कहेंगे। जैसे काना रजुलु फ़क़ीरन, काना जो है वो फ़ैल नाक़िस है, और रजुल उसके बाद जो आया है वो इस्मु काना है, और फ़क़ीरन क्या कहलाएगा? ख़बरु काना कहलाएगा, और इसका मायने वही है, आदमी फ़कीर था। आगे चलते हैं, काना का इस्तेमाल इस्म ज़ाहिर और दमीर के साथ देखते हैं। काना का इस्तेमाल भी इस्म ज़ाहिर और दमीर के साथ वैसा ही होगा जैसा आम जुमला फ़ैलिया में किसी फ़ैल का होता है। मिसाल के तौर पर कानल वलदु मुज्तहिदन, लड़का मेहनती था। कानल वलदानी मुज्तहिदैनी, दो लड़के मेहनती थे। कानल औलादु मुज्तहिदीन, लड़के मेहनती थे। कानतिल बिन्तु मुज्तहिदा, अभी मुअन्नस के लिए मैं बयान कर रही हूँ नीचे, लड़की मेहनती थी। कानतिल बिन्तानी मुज्तहिदतैनी, दो लड़कियां मेहनती थीं। या कानतिल बनातु मुज्तहिदात, लड़कियां मेहनती थीं। अगर हम दमीर के तौर पर देखें तो काना मुज्तहिदन, इसके अंदर वो था के मायने आ रहे हैं। काना वो था मेहनती, अगर मैं इस तरह वर्ड टू वर्ड करूं तो तर्जुमा बनेगा काना मुज्तहिदन का काना वो था, मुज्तहिदन मेहनती। लेकिन उर्दू में हम चूंकि हमने अच्छा जुमला बनाना है तो हम कहेंगे वो मेहनती था। काना मुज्तहिदैनी, वो दोनों मेहनती थे। कानो मुज्तहिदीन, वो मेहनती थे। अगर मुअन्नस के लिए बोलें, मुफरदा के लिए, तो कानत मुज्तहिदा, वो मेहनती थी। मुसन्ना मुअन्नस के लिए कानता मुज्तहिदतैनी, वो दोनों मेहनती थी, यानी गायब की बात हो रही है ना। और कुन्ना मुज्तहिदात, वो मेहनती थी। आपके सामने यहाँ पर जो गर्दान दी हुई है उसमें आप मुखातिब की भी देखेंगे और मुतकल्लिम की भी इसमें गर्दान देख सकते हैं। तो आप इनकी ये जो गर्दान लिखी हुई है इसे देख लीजिएगा, याद किए करें। इसी मिसाल को आप मुखातिब और मुतकल्लिम के साथ भी दोहरा लें। माज़ी शर्तिया के जुमले फ़ैल मादी के किस तरह बनते हैं? जुमले में शर्तिया मायनी डालने के लिए कुछ अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है जिन्हें अरबी में अदवात शर्त कहते हैं। ये मुख्तलिफ तरह के होते हैं, इनकी मुख्तलिफ अक़साम होती हैं और इनमें से बाज़ एराबी तब्दीली भी डाल देते हैं। मगर यहाँ हम वो मखसूस अदवात शर्त लेंगे जो शर्तिया मायनी बग़ैर किसी एराबी तब्दीली के जुमले में पैदा करें। ये दर्ज झेल हैं।
اس میں سے اما جو ہے اس کے معنی جب کے ہوتا ہے، لو ما اور لولا دونوں کے معنی اگر نہ کے ہیں، لو اور اذا دونوں کے معنی ہوتے ہیں اگر کے، کلما کے معنی ہوتے ہیں جب بھی، اور لما کے معنی ہیں جب۔ ماضی شرطیہ میں ہمیشہ دو فعل آتے ہیں، پہلے میں شرط بیان ہوتی ہے اور دوسرے میں اس کا جواب دیا جاتا ہے۔ اب آپ یہ اردو کا جملہ دیکھ لیں، اگر تو بوتا تو کاٹتا، اس میں شرطیہ بات ہو رہی ہے، اس میں دو فعل آ رہے ہیں جو کہ بوتا اور کاٹتا ہیں۔ بوتا شرط ہے اور کاٹتا اس کا جواب شرط ہے۔ عربی میں فعل ماضی میں شرط کے معنی پیدا کرنے کے لیے پہلے فعل یعنی شرط پر لو یعنی ادوات شرط جو بھی آپ نے دیکھے ہیں ان میں سے ہم لو لے لیتے ہیں، تو لو لگا دیتے ہیں پہلے فعل سے پہلے، جبکہ دوسرے فعل کے شروع میں اکثر ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا، حرف تاکید لا لگا دیتے ہیں جس کا ترجمہ بنتا ہے ضرور۔ مثال کے طور پر یہاں ہے لو زرعت لحصدت، لو کے معنی ہے اگر، زرعت تو بوتا، لحصدت تو ضرور تو کاٹتا، لحصدت۔ مزید یہ جانیں کہ ماضی شرطیہ میں کبھی لو کے بعد کانا کا اضافہ بھی کرتے ہیں، اور کانا کے بعد اگر فعل ماضی آئے تو شرط کے ساتھ ماضی بعید کا مفہوم پیدا ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر لو کنت حفظت، اگر تو نے یاد کیے ہوتے، دروسک اپنے اسباق، لنجحت تو ضرور تو کامیاب ہوتا۔ تو اس کا ترجمہ کیا بنا ہے؟ لو کنت حفظت دروسک لنجحت، اگر تو نے اپنے اسباق یاد کیے ہوتے تو تو ضرور کامیاب ہوتا۔ آئیے کچھ قرآنی مثال، یہاں پر قرآنی مثالوں کا جو ترجمہ دیا ہوا ہے میں نے وہ نیٹ سے لیا ہوا ہے، اگر آپ کو کوئی غلطی محسوس ہو تو کمنٹس میں بتا دیجیے گا۔ پہلی مثال ہے لما کی، قرآن سے سورۃ البقرہ کی آیا ہے فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ، لولا کا جو ہے آپ دیکھیں لولا کی مثال، فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین۔ اما کی مثال دیکھیں فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم۔ اسی طرح لما کی مثال قرآن سے دیکھیں وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ وَاسْتَوَىٰ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا۔ کلما کی مثال بھی ہے کلما دخل علیہا زکریا المحراب وجد عندها رزقا۔ اسی طرح وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَأَعَدُّوا لَهُ عِدَّةً، اور اذا کی مثال ہے فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ۔ تو یہ تمام امثلہ جو ہیں یہ قرآن سے ہیں، آپ دیکھیں اس میں شرط اور جواب شرط کے طور پر ہے، ترجمہ دیکھیں گے تو آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ چیزیں ذہن میں رکھتے جائیں، جب بھی آپ قرآن پڑھتے ہیں بہت سے سوال پیدا ہوتے ہیں ہمارے ذہنوں میں کہ یہ کیسا ہے، کیوں اس طرح آیا ہے، تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، آگے چلتے ہوئے یہ بھی لے لیتے ہیں آخری ہمارے اپنے فعل ماضی کے درس میں کہ فعل ماضی کو مضارع کے معنی میں تبدیل کرنے کے لیے اذا یا ان لگایا جاتا ہے۔ اگر آپ اذا یا ان دیکھیں تو اس کا ترجمہ جو ہے وہ ماضی سے بدل کر مضارع میں ہو جاتا ہے۔ کچھ مثالیں یہاں پر ہیں، آپ ان میں سے یہ دیکھیں اذا سألک عبادی عنی فإنی قریب، جب پوچھیں تجھ سے میرے بندے میرے متعلق تو بے شک میں ہوں قریب۔ اسی طرح اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، جب وہ کریں کھلا ظلم، کوئی کھلا ظلم یا وہ کریں ظلم اپنی جانوں پر، وہ یاد کرتے ہیں اللہ کو۔ تو یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ چھوٹی چھوٹی جو معلومات ہوتی ہیں آپ کے پاس، ان کو آپ کس طریقے سے قرآن کے ذریعے دیکھ سکتے ہیں، ان کو دہرا سکتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھیں اور ان کا ترجمہ بھی دیکھیں، ان کا ترتیب دیکھیں، ان کا بدلنا بھی دیکھیں کہ کس طریقے سے وہ معنی تبدیل کر دیتے ہیں وہ الفاظ۔ آگے چلتے ہیں اور جملہ فعلیہ جو ہیں ان میں کانا کا استعمال دیکھتے ہیں۔ پہلے کانا کے بارے میں جانیں کہ کانا بھی لیسا کی طرح فعلیہ جو جملے ہیں ان میں استعمال ہوتا ہے۔ یہ فعل اس لیے کہلاتا ہے کیونکہ اس کی گردان بھی لیسا کی طرح ہو جاتی ہے، اور ناقص اس لیے کیونکہ یہ اکیلے اپنے آپ سے جملہ نہیں بناتا۔ جیسے مثال کے طور پر کتبہ جو ہے ایک فعل ہے ہمارے پاس، عام فعل ہے جس کے معنی ہوتے ہیں اس نے لکھا، یہ ایک چھوٹا سا جملہ بھی بنا دیتا ہے خود سے، یعنی یہ بذات خود ایک جملہ ہے۔ کتبہ اس نے لکھا بذات خود ایک مکمل جملہ ہے، مختصر چھوٹا مکمل جملہ۔ مگر اگر ہم کانا کہیں تو اس کے معنی ہوتے ہیں وہ تھا، یہ جملہ نہیں بناتا،
بات ادھوری رہ جاتی ہے اس میں۔ اس کی گردان بھی ہم ابتدا میں لے چکے ہیں، اور میرے خیال سے میں نے پچھلی سلائیڈ میں بھی آپ کو اس کی گردان دے دی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر بھی میں آپ کو کوشش کروں گی کہ دے دوں۔ مگر ہم کانا کے بارے میں جانتے ہیں، کانا سے معنوی تبدیلی کیا ہوتی ہے۔ کانا کے جو معنی ہیں وہ تھا کے ہوتے ہیں، یہ لیسا کی طرح ایک فعل ناقص ہوتا ہے، جیسے کان الرجل فقیرا، آدمی فقیر تھا یا غریب تھا۔ کانا سے اعرابی تبدیلی کیا واقع ہوتی ہے؟ کانا جب جملہ اسمیہ میں داخل ہوتا ہے، یہ بھی جملہ اسمیہ میں داخل ہوتا ہے، فعلیہ میں نہیں داخل ہوتا ہے، تو مبتدا کو مرفوع رہنے دیتا ہے، یعنی مبتدا تو مرفوع ہوتا ہے جملہ اسمیہ میں بھی، تو کانا بھی جب داخل ہوگا مبتدا سے پہلے تو وہ مبتدا کو تو نہیں چھیڑے گا، اس کے اعراب کو وہ مرفوع ہی رہنے دے گا، مگر خبر کو منصوب کر دے گا، جیسے کان الرجل فقیرن، آدمی فقیر تھا۔ اور کانا کے ساتھ جملے کے اجزاء جو ہیں وہ اس طرح بولے جائیں گے، جب کانا فعل کے طور پر استعمال تو مطلب جیسے وہی بات ہے، اگر فعل کے طور پر استعمال ہوگا، اس کے جو بھی اجزاء ہوں گے ان کو فاعل نہیں کہیں گے اور مفعول بھی نہیں کہیں گے، بلکہ اسم اور خبر کہیں گے، جیسے کان الرجل فقیرن، کانا جو ہے وہ فعل ناقص ہے، الرجل اس کے بعد جو آیا ہے وہ اسم کانا ہے، اور فقیرن کیا کہلائے گا؟ خبر کانا کہلائے گا، اور اس کا معنی وہی ہے، آدمی فقیر تھا۔ ماضی قریب کے جو جملے ہوتے ہیں وہ کس طرح ہوتے ہیں؟ اس میں کسی کام کے زمانہ حال میں مکمل ہو جانے کا مفہوم ہوتا ہے، مثال کے طور پر وہ گیا ہے، اس نے لکھا ہے، یا وہ لکھ چکا ہے، اس طرح کے جملے، یعنی جانے یا لکھنے کا کام تھوڑی دیر پہلے یعنی ماضی قریب میں ہوا ہے۔ فعل ماضی کے شروع میں حرف قد لگانے سے نہ صرف یہ کہ ماضی قریب کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں، بلکہ اس میں ایک زوردار تاکید کا مفہوم بھی پیدا ہوتا ہے، مثال کے طور پر قد ذہب، وہ گیا ہے یا وہ جا چکا ہے، اس طرح کے جملے۔ قرآن سے اگر حدیث سے دیکھیں ہم تو من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے چھوڑ دیا نماز کو جان بوجھ کر تو یقیناً اس نے کفر کیا۔ اسی طرح جامع ترمذی کی ایک اور حدیث ہے، من حلف بغیر اللہ فقد کفر، جس نے قسم کھائی غیر اللہ کی تو یقیناً اس نے کفر کیا۔ سورۃ الانعام کی آیا ہے، قد خسر الذین قتلوا اولادہم سفہا بغیر علم، یقیناً نقصان اٹھایا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو نادانی میں، بغیر علم کے۔ اسی طرح سورۃ الروم کی آیت دیکھیں، لقد ضربنا للناس فی ھذا القرآن من کل مثل، بے شک ہم نے بیان کر دی ہے لوگوں کے لیے اس قرآن میں ہر مثال۔ تو اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قد کے معنی جو ہیں وہ کس طریقے سے جملے میں کیا مفہوم پیدا کرتے ہیں۔ اب چلتے ہیں فعل ماضی کو منفی بنانے کا انداز کیا ہوتا ہے۔ فعل ماضی کو منفی بنانے کے لیے اس کے شروع میں حرف ما لگا دیا جاتا ہے، یہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتا دیا ہے، جو کہ جملے میں کوئی اعرابی تبدیلی نہیں ڈالتا۔ مثال کے طور پر کتبہ اگر ہمارے پاس فعل ماضی ہے، اس میں اگر شروع میں ما لکھ دیا جائے تو پھر اس کے معنی بنتے ہیں ما کتبہ، اس نے نہیں لکھا۔ قرأت یا قرأت، اس مؤنث نے پڑھا، ما قرأت، اس نے نہیں پڑھا۔ اور اسی طرح ظلمہ، اس نے ظلم کیا، ما ظلمہ، ما ظلمہم اللہ، نہیں ظلم کیا ان پر اللہ نے۔ اور اگر کہیں ما قتلوہ وما صلبوہ، نہیں قتل کیا انہوں نے،
اسے اور نہیں صلیب پہ چڑھایا انہوں نے اسے. وما خلقنا السماء والارض وما بینہما باطلا، سورۃ صاد کی آیت نمبر 27 ہے یہ. اور نہیں پیدا کیا ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے ناحق. تو ماں کے معنی بھی دوبارہ سے دیکھ لیا آپ نے، اس کی مثالیں بھی دیکھ لیا آپ نے قرآن سے. اب آگے چلتے ہیں. فعل ماضی کو سوالیہ بنانے کا کیا طریقہ ہے؟ فعل ماضی کو سوالیہ انداز دینے کے لیے وہی حروف و اسماء استفہام جملے کے شروع میں لگائے جاتے ہیں جنہیں ہم تفصیلاً لے چکے ہیں. ان سے جملے میں کوئی اعرابی تبدیلی واقع نہیں ہوتی. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر کہ ما منعک، کس چیز نے روکا تجھے. ما جو ہے یہاں پر اب یہ نہ کہیں کہ یہ نفی کے طور پر یہاں آ رہا ہے، یہ یہاں پر استفہام پوچھنے کے لیے آ رہا ہے. یہاں پر ما منعک، کس چیز نے روکا تجھے. اسی طرح من بعثنا من مرقدنا، ہائے ہماری بربادی، یا ویلنا، ہائے ہماری بربادی، کس نے اٹھا دیا ہمیں ہماری خواب گاہوں سے. اکفرت بالذی خلقک، کیا کفر کیا تو نے اس کا جس نے تجھے پیدا کیا. من تراب ثم من نطفہ، جس نے تجھے پیدا کیا ایک مٹی سے پھر ایک نطفے سے. یہ سورۃ الکہف کی آیت ہے. اس میں الف جو ہے اور یہ استفہام کے طور پر آیا ہوا ہے. اور اوپر اگر دیکھیں من جو ہے وہ حرف جر نہ دیکھیں اس کو، یہاں پر اس کو استفہام کے طور پر دیکھیں جو آپ کو سورۃ یاسین کی آیا میں اوپر دکھایا ہوا ہے، یا ویلنا من بعثنا، کس نے کی معنی دے رہا ہے یہاں پر. اور ما جو ہے یہاں پر اس کو نفی کے طور پر نہ دیکھیں، یہاں پر استفہام کے طور پر دیکھیں، سوالیہ انداز پیدا کر رہا ہے یہ. تو حروف استفہام میں آپ نے لیے ہوں گے بہت سے حروف اور بہت سے اسماء استفہام، تو آپ انہیں کو دہرا لیجئے گا، نہیں تو میں پھر آپ کو آگے سبق میں ان کے بارے میں بتا دوں گی. سبق ہمارا یہیں تک تھا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اور نئے سبق میں نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک اجازت دیجیے، اور جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہے جانا ہے قرآن کی تلاوت کے ذریعے اس کا مراجعہ کریں تاکہ آپ کو کوئی چیز نہ بھولے، کیونکہ آگے آنے والی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ پچھلی جو چیزیں سیکھی ہوتی ہیں ان سے لنکڈ ہوتی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.